अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थाकू सलामत रखे, खुश रहो जी दोस्तों। अज मैं भी बहुत खुश हाँ। मैं अज जी खुशी थोड़े नाल सैलीब्रेट करेंदा पिया दोस्तों। इस मेरी खुशी दे विच तुसां सारे भरा शामिल हुए जी दोस्तों। अज की खुशी ये है कि मेरी यूट्यूब की पहली इनकम जी है ना वो मेरे को मिल गई है जी दोस्तों। हुण ये कि मैं थोड़े नाल मैं शेयर करना चाहना हैं दोस्तों। ये है सारी इनकम यूट्यूब की, ठीक है। ये जितनी रकम है ये मैं पूरी थोड़े नाल शो को ना करेंदा पिया, ठीक है। ये जी अल्लाह पाक मेरे को दी है तो ये दोस्तों सारा क्रेडिट थोकू वैंदा है। मेरी इस कामयाबी दे विच थोड़ा हाथ है। तुसां मेरी वीडियो दे देवे सारा कुछ करेंदे वे तो अल्लाह पाक मेरे को ये उसका सिला दिता है, अपनी मेहनत का भी सिला दिता है। तो ये मेरी कामयाबी दे विच तुसां बराबर दे शरीक किवे दोस्तों जी दोस्तों। सब तो पहले जिस टाइम मेरे को मैसेज मिले कि तेरे अकाउंट दे विच रकम ट्रांसफ़र थी गई है तो सब तो पहले मैं अल्लाह पाक दा शुक्र अदा किया है, वज़ू किया है, शुकराने दे नवाफिल अदा किए। उस तो बाद मैं बैंक गया, उतों वन के मैं जेड़े पैसे आए खड़े हैं वो मैं उतों कटवाए। उस तो बाद मैं कुछ रकम इहदे चों गरीबां दे विच तकसीम की है अल्लाह के नाम दे उत्ते। उस तो बाद कुछ मिठाई वगैरह कीती है दोस्तों के नाल शेयर करने वास्ते। जेड़े दोस्त मैं मुबारक देवन हैं उन्होंने को मिठाई खवाई है, जेड़ा कुछ मैं कर सकता हाँ मैं वो किया है दोस्तों। ये चैनल मैं 2023 दे विच बनाया आई मई दे विच, जे को तकरीबन ये समझो भाई 1.5 साल थी गए। 6 महीना दे विच मेरा चैनल मोनेटाइज थी गया है। उस तो बाद मैं को ये अर्निंग जी है ना ये जी मेरी कट्ठी थी रही है। साल तो बाद मैं को ये पैसे मिले ते जेड़े ये मिले कोई ये इतने ज़्यादा नहीं जो भाई बंदा के जी मेरे को बहुत को ज़्यादा पैसे मिल गए। लेकिन जेड़े मैं पैसे मेरे को मिले मैं अपने दिल दे विच फैसला किया है, दिल दे विच मैं सोचेंदा रही कि जेड़ी ये इनकम मेरे को मिली है, जेड़ा मैं अपना कंटेंट बनाना क्या इहदे विच कोई मैं गलत कंटेंट तो ना बनांदा, ताकि मेरा ज़मीर मुतमईन होवे कि जेड़ी मेरे को अर्निंग थी है ये मेरी हक हलाल ते मेहनत की अर्निंग है। तो इहदे विच कुछ दोस्तां मैंने बहुत हौसला अफजाई की है, जिमें कि ख़ास तौर पर मैं जिक्र करे सा वक्री गाल वाले अपने प्यारे मोहतरम भरा मुमताज़ तारिक साहब दा, जेड़े वेले कोयले मेरी हौसला अफजाई करेंदे रहन। एक टाइम ऐसा भी आया है दोस्तों कि मैं चैनल को छोड़ने वास्ते भी तैयार थी गया हमें। मैं कि बस आज तो बाद ये चैनल ही बंद। अल्लाह भला करे सारे सोने ते प्यारे भरा मुमताज़ तारिक साहब दा, जिन्हें मैं को आके हौसला दिता है कि ये कम नहीं करना। वह भी ढेर सारे भरा हैं जिन्हें कमेंट्स किए। आरिफ जोया थी गया, सजाद लगारी थी गया, उस तो बाद जनाब अली रमीज़ आमिर थी गया, फैज़ भिरा ही के वो थी गया, तुफैल अवान है। इवें
بے شمار دوستاں میں کو کمنٹ کیتے ہیں کہ تساں چینل نہ چھوڑو، میں وہ چینل نہیں چھوڑا۔ یہ دوستاں دا جڑا بھروسہ ہے، جڑی میں کو نہ ہمت دی وئی ہے، میرے مونڈے دے نال مونڈا لا کے کھڑن، میں اج انہاں تمام دوستاں دا مشکور ہاں۔ جی دوستو، یہ بڑا محنت طلب کام ہے جڑا اساں کرنے ہیں، ویڈیو سرچ کرنیاں، انہاں دے اتے تحقیقات کرنی، پوری ہسٹری انہاں دی کٹھی کرنی، ویڈیو بناونی، والا اس کو چیک کرنا، اس کو ایڈٹ کرنا، اپلوڈ کرنا۔ تو یقین کرو جیڑی یہ انکم ہے نا، یہ اگر اساں حساب لاؤں نا، جڑے سارے اخراجات ہیں وہ اندے کول زیادہ ہیں۔ ہوں جی میں کہ میں اپنے گھر تو 2-3 کلومیٹر دور آیا بیٹھا، اپنے اس ٹائم رقبے دے اتنے بیٹھا، ویڈیو بناون آیا، اتھاں آنے ہیں وہنے ہیں، پٹرول ہی سڑے سارا کچھ کرنے ہیں۔ تے دوستو، میں آخیا اج یہ خوشی ہے میں تساں دوستاں دے نال شیئر کرنا چاہ۔ تے اس دے وچ جڑی ایک بئی گال ہے جہدے میں کو بڑا افسوس لگا ہے کہ میرے جیڑی یہ انکم آئی ہے اندے وچ گورنمنٹ نے تقریباً 11,000 روپیہ ٹیکس میرے کو کیتا ہے۔ بینک تے گورنمنٹ 11,000 روپیہ ٹیکس کیتا ہے۔ ہوں میں تو یہ رقم دساواں تو تساں حیران رہ ویسو کہ رقم ہے کتنی۔ ٹوٹل دوستو میرے اکاؤنٹ دے وچ جڑے ہے ٹرانسفر صحیح ہے $111.68۔ پیمنٹ میں کو کتنے دی ملی ہے؟ $80 تھی۔ $31.68 ٹیکس لگ گیا۔ 10 تو 11,000 دے درمیان یہ میں ٹیکس پے کیتا ہے۔ ہوں فار ایگزامپل اگر 30-32,000 رقم ہوئے، اندے وچ 11,000 ٹیکس لگا ونجے تو باقی کتنے بچن وہ میں کو ملے دوستو 22,300 روپیہ، جہدے وچ میں اللہ دے نام تے بھی دیتے، کوئی مٹھائی بھی گدی ہے، باقی کوئی دیکھ سوں کوئی اپنی ضرورت ہوئی تو وہ پوری کرے سوں۔ تے تساں دوستاں دا بڑا شکریہ کہ تساں میرا ساتھ دیتا ہے۔ تے میں اج اس مقام تے بیٹھا دوستو تو تھوڑی وجہ کول بیٹھا، نہیں تو میں کس قابل۔ ویڈیوز اساں بنانے جتنے تک تساں آؤ نہیں، اس کو دیکھو نہیں، اس سے کمنٹ نہ کرو، لائک نہ کرو، ساکو کوئی شے نہیں ملتی۔ ایندا سارا کریڈٹ تھوکو ہے۔ اللہ پاک تھوکو سلامت رکھے تے وسدے رہو۔ میری جیڑی اج دی خوشی ہے میں تھوڑے نال سیلیبریٹ کیتی ہے۔ تے کل ملسوں انشاءاللہ کہ نوی ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازتاں، رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔